सल्तनत उस्मानिया। वो अजीम सल्तनत जिसने यूरोप की धड़कनें सुस्त कर दी, जिसके झंडे उम्मत को एक लड़ी में पिरोते थे, जिसने 600 साल तक हुक्मरानी की। और फिर ये ताकतवर सल्तनत कैसे खत्म हो गई? 600 साल तक 3 बर्रे आज़मों पर अल्लाह का नाम बुलंद रखने वाली वो सल्तनत जो यूरोप के दिल में इस्लाम की दीवार बनकर खड़ी थी, वो सल्तनत जिसके साये से बादशाह कांपते थे और तख्त लरसते थे, वो सल्तनत आज तारीख की किताबों में सिर्फ एक बाब क्यों बनकर रह गई? ये कोई एक दिन में होने वाला हादसा नहीं था, ये ज़लज़ला था जो खामोशी से सदियों में तैयार हुआ। और आज हम उस सच को छेड़ने जा रहे हैं जिसे जानने के बाद आपका दिल सवाल करेगा, क्या उस्मानी सल्तनत को दुश्मनों ने गिराया या इसे अपनों ने आहिस्ता आहिस्ता दफन किया? ये कहानी है ताकत से जवाल तक, शिकवे से खामोशी तक और खिलाफत से तन्हाई तक। ये है सल्तनत उस्मानिया के खात्मे की असल कहानी। एक ज़माना था जब इस्तांबुल दुनिया का दिल था, जब उस्मानी सुल्तान सिर्फ बादशाह नहीं बल्कि खलीफाए वक्त हुआ करता था। जुमे के खुतबे में उसका नाम लिया जाता और ज़मीन का एक बड़ा हिस्सा उसके हुक्म के ताबे था। अदल, निज़ाम, फ़ौज, इल्म सब कुछ मौजूद था। फिर सवाल ये है, ऐसी अजीम सल्तनत आखिर कमज़ोर कैसे हुई? हर सल्तनत जब हद से ज़्यादा ताकतवर हो जाए तो उसे एक बीमारी लग जाती है, खुद एतमादी की बीमारी। उस्मानी सलातीन जो कभी जंगी मैदानों में आग बनकर उतरा करते थे, आहिस्ता आहिस्ता महलों के कैदी बनते गए। जंगें अब सुल्तान नहीं लड़ता था, फैसले तलवार नहीं साजिशें करने लगीं। यही वो लम्हा था जहां से ज़वाल ने पहली बार दस्तक दी। यनीचरी, वो फौज जिसने यूरोप को झुकाया, वही फौज वक्त के साथ रियासत के लिए सबसे बड़ा खतरा बन गई। ये फौज इस्लाह नहीं चाहती थी, ये फौज नया निज़ाम बर्दाश्त नहीं करती थी। जो सुल्तान तरक्की की बात करता, वही सुल्तान या तो माज़ूल होता या मारा जाता। सल्तनत के मुहाफ़िज़ आहिस्ता आहिस्ता सल्तनत के दुश्मन बन गए। दूसरी तरफ यूरोप जाग रहा था, सनत, तालीम, टेक्नोलॉजी और नई जंगी हिकमत अमली, जबकि उस्मानी दरबार अब भी पुराने फ़ख्र में मस्त था। दुश्मन आगे निकल चुका था और हमें इसका एहसास तक ना हुआ। सल्तनत को तलवारों से ज़्यादा नुकसान साजिशों ने पहुंचाया। वज़ीर वज़ीर के ख़िलाफ़, अमीर अमीर के ख़िलाफ़, हर कोई अपना फ़ायदा सोच रहा था और सल्तनत आहिस्ता आहिस्ता टूट रही थी। उस्मानी सल्तनत उम्मत की बुनियाद पर खड़ी थी, मगर यूरोप ने नया हथियार निकाला। अरब को अरब से, तुर्क को तुर्क से, बल्कानी अक़वाम को सल्तनत से अलग किया गया। ये जहर खामोश था मगर जानलेवा। खिलाफत सिर्फ एक ताज नहीं होती, ये जिम्मेदारी होती है। जब अदल कमज़ोर हो, जब इल्म पीछे रह जाए, जब इत्तेहाद टूट जाए, तो खिलाफत नाम तो रहती है मगर रूह ख़त्म हो जाती है। ये सब अभी शुरुआत थी, असल तूफ़ान आना बाकी था। पहली जंग अज़ीम, गद्दारी और खिलाफत का ख़ात्मा। मगर उससे पहले एक सुल्तान था जो आखिरी दीवार बनकर खड़ा हुआ, सुल्तान अब्दुल हमीद सानी, जिसने ज़वाल के समंदर में आखिरी दीवार बनकर सल्तनत को थामा। मगर जब दीवार अकेली रह जाए तो उसे भी आखिरकार तोड़ा जाता है। जब अब्दुल हमीद सानी तख्त पर बैठे, सल्तनत पहले ही जख्मों से चूर थी, खजाना खाली, फौज कमज़ोर, यूरोप ताकतवर और दरबार साजिशों से भरा हुआ। ये कोई आम बादशाहत नहीं थी, ये मलबा संभालने की कोशिश थी। अब्दुल हमीद सिर्फ तलवार के सुल्तान नहीं थे, वो अक्ल के सुल्तान थे। उन्होंने जान लिया था कि अब जंगें सिर्फ मैदान में नहीं, दिमागों में लड़ी जाती हैं। इसीलिए उन्होंने तालीम को मजबूत किया, रेलों का जाल बिछाया और खिलाफत को उम्मत से जोड़े रखा। जब उस्मानी ताकत ज़मीन पर कमज़ोर हो रही थी, अब्दुल हमीद ने आसमान से रिश्ता जोड़ लिया।
انہوں نے خلافت کو صرف ترکوں تک محدود نہیں رکھا بلکہ پوری امت کو ایک لڑی میں پیرونے کی کوشش کی۔ یہی بات یورپ کو سب سے زیادہ کھٹکی۔ ایک دن دولت کی پیشکش آئی۔ فلسطین زمین نہیں تھی، یہ امانت تھی۔ پیشکش سادہ تھی، زمین دے دو، قرضے معاف کر دیے جائیں گے۔ مگر سلطان نے وہ جواب دیا جو تاریخ نے سنبھال کر رکھا، یہ زمین میری نہیں، یہ امت کی امانت ہے۔ اسی دن سلطان کا جرم لکھ دیا گیا۔ جب دشمن باہر سے ناکام ہوا تو اندر کے دروازے کھول دیے گئے۔ نوجوان ترک، آزادی کے نعرے، مگر پیچھے یورپ کی سرگوشیاں۔ عبد الحمید کو ظالم کہا گیا، آمر کہا گیا، مگر حقیقت خاموش رہی۔ نہ تلوار چلی، نہ خون بہا، صرف ایک فرمان پڑھا گیا اور 600 سالہ سلطنت کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی گئی۔ عبد الحمید تخت سے نہیں اترے، انہیں اتار دیا گیا۔ سلطان قید میں تھے، مگر ان کا ضمیر آزاد تھا۔ انہوں نے کہا تھا، مجھے ہٹا دو، مگر خلافت کو نہ چھیڑنا۔ مگر ان کی بات کون سنتا؟ سلطان کے بعد دروازے کھل گئے، دشمنوں کے لیے اور زوال کے لیے۔ سلطنت اب بے سہارا تھی اور طوفان قریب تھا۔ جب قومیں اپنے محافظوں کو خود گرا دیں تو پھر دشمن دروازہ نہیں کھٹکھٹاتا، وہ اندر آ جاتا ہے۔ عبد الحمید ہٹا دیے گئے اور تاریخ نے اپنی رفتار تیز کر لی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب زوال اب چھپ کر نہیں، کھلے عام چلنے لگا۔ یہ ہے پہلی جنگ عظیم اور عثمانی سلطنت کا آخری سفر۔ سلطنت کمزور تھی مگر جنگ میں کود گئی۔ یہ جنگ ضرورت نہیں تھی، یہ مجبوری تھی، اور شاید سب سے بڑی غلطی۔ ایک طرف برطانیہ، فرانس، روس، دوسری طرف تنہا عثمانی سلطنت۔ طاقت کا توازن پہلے ہی ٹوٹ چکا تھا۔ عثمانی سپاہی بھوک میں لڑے، پیاس میں لڑے، وسائل کے بغیر لڑے، اور پھر بھی دنیا کو دکھا دیا کہ ایمان ابھی زندہ ہے۔ چناک قلعہ میں ایک بار پھر یورپ رکا، مگر ہر محاذ چناک قلعہ نہیں تھا۔ یہاں زخم گہرا ہو گیا۔ برطانیہ نے وہی پرانا ہتھیار استعمال کیا، لالچ اور وعدے۔ آزادی کے خواب دکھائے گئے، خلافت کو غیر کہا گیا، اور بھائی بھائی کے خلاف کھڑا ہو گیا۔ یہ بغاوت صرف سیاسی نہیں تھی، یہ روحانی زلزلہ تھا۔ ایک ایک کر کے علاقے چھنتے گئے، بلقان پہلے، پھر عرب دنیا، پھر اناطولیہ کے سوا کچھ نہ بچا۔ سلطنت اب سلطنت نہیں رہی تھی، یہ ایک زخمی وجود تھا جو سانس لے رہا تھا۔ 1918 جنگ ختم ہوئی مگر امن نہ آیا۔ معاہدے مسلط کیے گئے، فوج محدود، زمین تقسیم، غیر ملکی قبضے۔ استنبول غیر ملکی جوتوں تلے تھا، اور خلافت اب صرف ایک نام تھی۔ اب ایک نیا دور شروع ہوا، قومیت، سیکولرزم اور ماضی سے نفرت۔ کہا گیا خلافت بوجھ ہے، یہ ترقی کی دشمن ہے، اور یوں 600 سالہ وراثت شرمندگی بنا دی گئی۔ 3 مارچ 1924 نہ توپ چلی نہ جنگ ہوئی، صرف ایک اعلان، اور خلافت تاریخ بن گئی۔ کوئی آنسو پوچھنے والا نہ تھا، کوئی سوال کرنے والا نہ تھا، امت خاموش تھی۔ آخری خلیفہ وطن سے دور، عزت سے خالی، مگر تاریخ سے جڑا ہوا۔ نہ تخت نہ تاج، صرف ایک سوال، کیا یہی انجام تھا؟ آج خلافت نہیں مگر زخم موجود ہے، آج سلطنت نہیں مگر سوال باقی ہے۔ اگر ہم متحد رہتے تو کیا یہ دن آتا؟ اگر ہم تاریخ سے سیکھتے تو کیا چراغ بجھتا؟ قومیں تب نہیں مرتی جب وہ ہار جائیں، قومیں تب مرتی ہیں جب وہ اپنی تاریخ سے شرمندہ ہو جائیں۔ اور عثمانی سلطنت ہمیں یہی سبق دے کر تاریخ میں دفن ہو گئی۔